ଆଜି ଆମେ ଜାଣିବା ଦଶମିକ ସଂଖ୍ୟା ଗୁଡ଼ିକର ବିଭାଜନର ଉଦାହରଣ ବିଷୟରେ ମନୀଷ ନିଜ ଘରର କାନ୍ଥକୁ ରଙ୍ଗ କଲା ମନୀଷକୁ ଚାରୋଟି ଏକା ଭଳିଆ କାନ୍ଥକୁ ରଙ୍ଗ କରିବା ପାଇଁ ସାତ ଦଶମିକ ନଅ ଦୁଇ ଲିଟର ରଙ୍ଗର ଆବଶ୍ୟକତା ପଡ଼ିଲା ଯଦି ମନୀଷ ସବୁ କାନ୍ଥ ପାଇଁ ସମାନ ମାତ୍ରାରେ ରଙ୍ଗର ପ୍ରୟୋଗ କରିଥିବ ତେବେ ମନୀଷ ଦ୍ଵାରା ପ୍ରତ୍ୟେକ କାନ୍ଥ ପାଇଁ ପ୍ରୟୋଗ କରାଯାଇଥିବା ରଙ୍ଗର ମାତ୍ରା ଜ୍ଞାତ କର द्वारा जना जे मनिस चारोटी को रंग कला जो कारण मनिसको मोट सात दशमिक नुई लिटर रङ्गर आवश्यकता पड्ला को गोटे कान्थको रङको रङ लगला जाँदै आमुक सात दशमिक नौ दुई कु चार द्वारा विभाजित गर्नु पर्यो तेब सात दशमिक नौ दुई हरण चारिर भागफल ज्ञातर आमे सत दशमिक नुईको सात सय विभक्त शेपरि भावे विभाजन विभक्त हुन्छ हर चारि विभाजन र फलाफल ज्ञाते प्रथम संख्या सतश बयानब्बे विभक्त शेकु सहीपरि हिँड्दा सहित द्वितीय संख्या चारि व्यतक्रम अर्थात् रेसिप्रोकाल एक विभक्त द्वारा गुणन सतश बयानब्बे विभक्त शे गुणन एक विभक्त चारिमान सतश बयानब्बे गुणन एक शे गुण चारि कु अ एक गुणन सातश बयानब्बे शे गुणन चारि लेखिपारण त आमे सातश सा बयानब्बे सा गुणन एक समान एक गुणन सातश बयानब्बे सा काहीँक लेखिपारिक चिन्ता कारण दुईटी सङ्ख्य गुणन क्रमविमय गुणधर्म अर्थात् कम्युटेटिभ अटे अर्थात् कौँसि क्रमै गराइ पार गुणन एक गुणन सातश बयानब्बे विभक्त शुणन चारिहाको आमे एक विभक्त शे गुण सतश बयानबे विभक्त चारिपरि भावे लेखिपार सातश बयानब्बेको द्वारा विभाजित फलाफल प्राप्त हे शे अठानब्बे एक विभक्त शे गुणन शे अठानब्बे समान एक दशमिक नै को मनीसको गोट कान्थ रङ्गर एक दशमिक न आठ लिटर रंग लाग

উদাহরণ দ্বারা জনা পড়ুচি যে উড়া জাহাজ দুই দশমিক তিন ঘণ্টা সময়ের তিন হাজার ছয়স্তরী দশমিক চারি আঠে কিলোমিটর দূরতা অতিক্রম করে যদি আমার জাঁববার অনেক তাহার প্রতীণ্টত কিলোমিটর দূর যাত্রা করুচি তবে এপ্রেম আমি হাজার ছয়স্তর দশমিক চারি আঠ কু দি দশমিক তিন দ্বারা বিভাজিত করা পড়বে তে ব্যাস তিন হাজার ছয়স্তরী দশমিক চারি আঠ হরণ দুই দশমিক তিনির ফলাফল জ্ঞাত করা दुईटी दशमिक संख्यार विभाजन गरेर आउ एक उपाय आम जाँदा प्रथमेभाजनको एही हजार छस्तरी दशमिक चारि आठ हरण दुई दशमिक तिन यहीपरि भावना भग्नांश रूपले लेख्दा तरको एक पूर्ण संख्यारते भावे किपरि चिन्ता चाल म যদি আমি লব এৰ উভয়ক দশ দ্বাৰা গুণ কৰিবা তাৰপিছত লব এৰৰ অংক সমান ৰ কিন্তু দশমিক বিন্দু গোটেই স্থানৰ ডাণ পটুকু ঘুঞ্চি যাব তেইছ পৰিৱৰ্তে দশমিক বিন্দু অংশৰে কোনবি নাই আমি কৈপাৰ যে বৰ্তমান এঠাই দশমিক সংখ্যাৰ কেৱল পূৰ্ণ ভাগ অতিপাই আমি দশমিক বিন্দুকু নজৰ অন্দা কৰি পাৰিবা এইপৰি আমি সংখ্যেপৰে কৰি পাৰিবা যে जदि लबर दशमिक बिंदु गोटे स्थान रुहा पट को घुंच दिज्ज तेज हर स्थान एक पूर्ण संख्या प्राप्त हम बर्तमान बा। आम तीन हजार सतश चौसठ दशमिक आठ कुछ द्वारा विभाजित कर दीर्घ विभाजन अर्थात लंग डिजन द्वारा समाधान सतशठी दशमिक आठ भाज्य ते भाजक বিভাজন করা প্রথমে আমি দেখুচে যে এঠারে ভাজ্য পূর্ণ ভাগ ভাজক ঠু ছোট অটে কিংবা বড় এখানে তিন হাজার সাতশো চৌষট্ তেইশ বড় অটে এম আমি এখন বিভাজিত করে পারা পূর্ণ ভাগক বিভাজিত করা দ্বারা আমার ভাগ ফলার পূর্ণ ভাগ এক হাজার তিনশো সৈত প্রা এবং অতিরিক্তে বঞ্চব বৰ্তমান পৰৱৰ্তী অংক আঠ অটে যা দশমিক বিন্দুপেৰে অঁ এই আমি ভাগ ফলৰ পূৰ্ণ ভাগ দশমিক বিন্দু ৰখা আৰু আঠ কু তলকু নবা ইদ্বাৰা বৰ্তমান সংখ্যা হ'ল শেহে অশ बर्तमान आमे शे अठतिस तेइस द्वारा विभाजित करिबा, 23 शे अठतिस प्राप्त हुने एपि भागफल दशमिक बिन्दु पर छे श्रिस रु श अठतिसको विय गर् एठार भाग शेष शून्य र योपरि भावे आमे तिन हजार सातश चौसठी दशमिक आठ हरण परिभाबे र फलाफल प्राप्त गरिनले एक हजार तिनश सैँतिस दशमिक छ তেব আমি পাৰিবা যে উড়াহাজ ঘণ্টাৰে এক হাজাৰ তিনিশ সৈতি দশমিক ছ কিলোমিটৰ দূৰত অতিক্ৰম কৰে তাৰপিছত আজি আমি জানিলে দশমিক সংখ্যাগুড়িকৰ বিভাজনৰ উদাহৰণ বিষয়ে পৰৱৰ্তী ভিডিঅ'ৰ এই সম্বন্ধীয় মিথ্য ধাৰণা গুড়ি দূৰ কৰিব